बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी अच्छे होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। जन्नत की पहली सुबह के बारे में क्या ख्याल है? जब आप अपने महल की ऊंचाई पर खड़े होकर जन्नत के खजानों और उसकी नहरों को देख रहे होंगे, आपके आसमान और ज़मीन तब्दील हो चुके होंगे। दूध, शहद, शराब और इंतहाई सफ़ेद पानी की नहरें, सोने और चांदी के महलात, ताहद निगाह मोतियों की सरजमीन, कस्तूरी के टीले, हर तरफ उम्दा खुशबुएं, घने दरख्त और उनकी सोने की टहनियाँ, मुख्तलिफ रंगो इश्काल के फल, नौकर चाकर, अजीम सल्तनत, बुलंद मकाम, बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें, गुलाम, अपने अहलो अयाल में से जिससे आप खो चुके हैं, अल्लाह ताला आप सबको वहाँ इकट्ठा करेगा। ऐसी जन्नत कि जिसे आज तक किसी आँख ने नहीं देखा, किसी कान ने नहीं सुना और ना ही किसी इंसान के दिल पर इसका ख्याल गुजरा है। क्या ये सब नेमतें इस बात की मुस्तहिक नहीं कि दुनिया के फितनों पर सब्र किया जाए और अपने नफ्स को अताअत पर आमादा करने के लिए इसके साथ मुजाहिदा किया जाए और गुनाहों से दूर रहा जाए और अमल में इखलास पैदा किया जाए। या अल्लाह, हमें और जिनसे हम मोहब्बत करते हैं, हमारे वालिदैन, भाइयों और बहनों को फ़िरदौस आला में बग़ैर हिसाब और अज़ाब के जमा करना। आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरत अल माइदा की आयत नंबर 58 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जब तुम नमाज के लिए मनादी करते हो तो वो उसका मजाक उड़ाते और उससे खेलते हैं। इसकी वजह ये है कि वो अक्ल नहीं रखते। इसकी तफसीर है, यानी अजान की आवाज़ सुनकर उसकी नकलें उतारते हैं, तमस्खर के लिए इसके अल्फाज बदलते और मस्ख करते हैं और उस पर आवाज़ें कसते हैं। यानी उनकी ये हरकतें महज बेअक्ली का नतीजा हैं। अगर वो जहालत और नादानी में मुब्तला न होते तो मुसलमानों से मजहबी इख्तलाफ रखने के बावजूद ऐसी खफीफ हरकत इनसे सरजद न होती। फिर कौन माकूल आदमी ये पसंद करता है कि जब कोई ग्रोह खुदा की इबादत के लिए मनादी करे तो उसका मजाक उड़ाया जाए। आयत नंबर 59, इनसे कहो, ए अहले किताब, तुम जिस बात पर हमसे बिगड़े हो वो इसके सिवा और क्या है कि हम अल्लाह पर और दीन के उस तालीम पर ईमान ले आए हैं जो हमारी तरफ नाजिल हुई है और हमसे पहले भी नाजिल हुई थी, और तुम में से अक्सर लोग फासिक हैं। आयत नंबर 60, फिर कहो, क्या मैं उन लोगों की निशानदेही करूं जिनका अंजाम खुदा के यहाँ फासिकों के अंजाम से भी बदतर है? वो जिन पर खुदा ने लानत की, जिन पर उसका गजब टूटा, जिन में से बंदर और सुअर बनाए गए, जिन्होंने तागूत की बंदगी की, उनका दर्जा और भी ज्यादा बुरा है और वो सवा सबील से बहुत ज्यादा भटके हुए हैं। इसकी तफसीर है, लतीफ़ इशारा है खुद यहूदियों की तरफ, जिनकी अपनी तारीख ये कह रही है कि बारहा वो खुदा के गजब और उसकी लानत में मुब्तला हुए। सब्त का कानून तोड़ने पर उनकी कौम के बहुत से लोगों की सूरतें मस्क हुई, हत्ता कि वो तनज़ुल की उस इंतहा को पहुँचे कि तागूत की बंदगी तक इन्हें नसीब हुई। बस कहने का मतलब ये है कि आखिर तुम्हारी बेहयाई और मुजरमाना बेबाकी की कोई हद भी है कि खुद फस्क व फजूर और इंतहाई इखलाकी तनज़ुल में मुब्तला हो, और अगर कोई दूसरा ग्रोह खुदा पर ईमान लाकर सच्ची दीनदारी का तरीका इख्तियार करता है तो उसके पीछे हाथ धोकर पड़ जाते हो। आयत नंबर 61, जब ये तुम लोगों के पास आते हैं तो कहते हैं कि हम ईमान लाए, हालांकि कुफर लिए हुए आते हैं और कुफर ही लिए हुए वापस गए, और अल्लाह खूब जानता है जो कुछ ये दिलों में छुपाए हुए हैं। आयत नंबर 62, तुम देखते हो कि इनमें से बकसरत लोग गुनाह और जुल्म व ज्यादती के कामों में दौड़ धूप करते फिरते हैं और हराम के माल खाते हैं। बहुत बुरी हरकत हैं जो ये कर रहे हैं। आयत नंबर 63, क्यों उनके उलमा और मशाइख इन्हें गुनाह पर जुबान खोलने और हराम खाने से नहीं रोकते? यकीनन बहुत ही बुरा कारनामा जिंदगी है जो वो तैयार कर रहे हैं। आयत नंबर 64, यहूदी कहते हैं अल्लाह के हाथ बंधे हुए हैं, बांधे गए इनके हाथ और लानत पड़ी इन पर उस बकवास की बदौलत जो ये करते हैं। अल्लाह के हाथ तो कुशादा हैं, जिस तरह चाहता है खर्च करता है। हकीकत यह है कि जो कलाम तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल हुआ है वो उसमें से अक्सर लोगों की सरकशी व बातल परस्ती में उल्टे इजाफा का मौजब बन गया है।
اور اس کی پاداش میں ہم نے ان کے درمیان قیامت تک کے لیے عداوت اور دشمنی ڈال دی ہے۔ جب کبھی یہ جنگ کی آگ بھڑکاتے ہیں اللہ اس کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ زمین میں فساد پھیلانے کی صحیح کر رہے ہیں، مگر اللہ فساد برپا کرنے والوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا۔ اس کی تفسیر ہے، عربی محاورے کے مطابق کسی کے ہاتھ بندھے ہوئے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بخیل ہے، عطا اور بخشش سے اس کا ہاتھ رکا ہوا ہے۔ بس یہودیوں کے اس قول کا مطلب یہ نہیں ہے کہ واقعی اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، بلکہ مطلب یہ ہے نعوذ باللہ کہ اللہ بخیل ہے، چونکہ صدیوں سے یہودی قوم ذلت و نکبت کی حالت میں مبتلا تھی اور اس کی گزشتہ عظمت محض ایک افسانہ پرینہ بن کر رہ گئی تھی، جس کے پھر واپس آنے کا کوئی امکان انہیں نظر نہ آتا تھا۔ اس لیے بالعموم اپنے قومی مصائب پر ماتم کرتے ہوئے اس قوم کے نادان لوگ یہ بیہودہ فکرہ کہا کرتے تھے کہ معاذ اللہ خدا تو بخیل ہو گیا ہے، اس کے خزانے کا منہ بند ہے، ہمیں دینے کے لیے اس کے پاس آفات اور مصائب کے سوا اور کچھ نہیں رہا۔ یہ بات کچھ یہودیوں تک ہی محدود نہیں، دوسری قوموں کے جہلہ کا بھی یہی حال ہے۔ جب ان پر کوئی سخت وقت آتا ہے تو خدا کی طرف رجوع کرنے کے بجائے وہ جل جل کر اس قسم کی گستاخانہ باتیں کیا کرتے ہیں، یعنی بخل میں یہ خود مبتلا ہے، دنیا میں اپنے بخل اور اپنی تنگ دلی کے لیے ضرب المثل بن چکے ہیں۔ یعنی اس قسم کی گستاخیاں اور طعنہ آمیز باتیں کر کے یہ چاہیں کہ خدا ان پر مہربان ہو جائے اور عنایات کی بارش کرنے لگے، تو یہ کسی طرح ممکن نہیں، بلکہ ان باتوں کا الٹا نتیجہ یہ ہے کہ یہ لوگ خدا کی نظر عنایت سے اور زیادہ محروم اور اس کی رحمت سے اور زیادہ دور ہوتے جاتے ہیں۔ یعنی بجائے اس کے کہ اس کلام کو سن کر وہ کوئی مفید سبق لیتے، اپنی غلطیوں اور غلط کاریوں پر متنبہ ہو کر ان کی تلافی کرتے اور اپنی گری ہوئی حالت کے اسباب معلوم کر کے اصلاح کی طرف متوجہ ہوتے، ان پر اس کا الٹا اثر یہ ہوا کہ ضد میں آ کر انہوں نے حق و صداقت کی مخالفت شروع کر دی۔ خیر و صلاح کے بھولے ہوئے سبق کو سن کر وہ خود راہ راست پر آنا تو درکنار، ان کی الٹی کوشش یہ ہے کہ جو آواز اس سبق کو یاد دلا رہی ہے اسے دبا دیں تاکہ کوئی دوسرا بھی اسے نہ سننے پائے۔ آیت نمبر 65، اگر اس سرکشی کے بجائے یہ اہل کتاب ایمان لے آتے اور خدا ترسی کی روش اختیار کرتے تو ہم ان کی برائیاں ان سے دور کر دیتے اور ان کو نعمت بھری جنتوں میں پہنچاتے۔ آیت نمبر 66، کاش انہوں نے تورات اور انجیل اور اس دوسری کتابوں کو قائم کیا ہوتا جو ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس بھیجی گئی تھی، ایسا کرتے تو ان کے لیے اوپر سے رزق برستا اور نیچے سے ابلتا، اگرچہ ان میں کچھ لوگ راست رو بھی ہیں لیکن ان کی اکثریت سخت بدعمل ہے۔ اس کی تفسیر ہے، بائبل کی کتاب اخبار باب 26 اور استثنا باب 28 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک تقریر نقل کی گئی ہے، جس میں انہوں نے بنی اسرائیل کو بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا ہے کہ اگر تم احکام الہی کی ٹھیک ٹھیک پیروی کرو گے تو کس طرح اللہ کی رحمتوں اور برکتوں سے نوازے جاؤ گے، اور اگر کتاب اللہ کو پس پشت ڈال کر نافرمانیاں کرو گے تو کس طرح بلائیں اور مصیبتیں اور تباہیاں ہر طرف سے تم پر ہجوم کریں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ تقریر قرآن کے اس مختصر فقرے کی بہترین تفسیر ہے۔ آیت نمبر 67، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے وہ لوگوں تک پہنچا دو، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو اس کی پیغمبری کا حق ادا نہ کیا، اللہ تعالیٰ تم کو لوگوں کے شر سے بچانے والا ہے۔ یقین رکھو کہ وہ کافروں کو تمہارے مقابلے میں کامیابی کی راہ ہرگز نہ دکھائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 68 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔